वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे अमेरिका, ईरान और इजराइल की जंग का। ये कहना गलत नहीं होगा कि ये मामला जो है लगता है दिन ब दिन पेचीदा होता चला जा रहा है। एक तरफ कोशिशें हैं ख़ास तौर पे पाकिस्तान की कि अमन आ जाए, दोनों फरीक़ैन जो हैं ख़ास तौर पे अमेरिका और ईरान, उनके दरमियान बातचीत हो जाए। मगर दूसरी तरफ जिस किस्म की सख्त बयानात दोनों ममालिक की तरफ से आ रहे हैं और धमकियां सामने आ रही हैं, लगता नहीं है कि कोई भी जो ये कोशिश है, चाहे वो पाकिस्तान की तरफ से हो या और ममालिक की तरफ से हो, वो कुछ कामयाब होती नज़र आ रही है। आज ये इत्तला आई कि ईरान ने सऊदी अरेबिया के जो अल जबील इंडस्ट्रियल सिटी है, वहाँ पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स पर हमला किया। और ये जो हमला था, ये ऑब्वियसली ईरान के जो पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स था उस पर अमेरिका का और इजराइल का जो हमला था उसके जवाब में हुआ। ये निशाना बनाया गया ईरान की तरफ से। ये जब हमला तो दिन के वक्त हुआ था, मगर दोपहर तक पाकिस्तान की तरफ से इस हवाले से शदीद मज़म्मत इसकी की गई। दफ्तर ख़ारजा की तरफ से बयान जारी किया, कहा कि ईरान के ये जो हमले हैं सऊदी अरेबिया पे ड्रोन और मिज़ाइल की से, इनकी सख्त और दो टोक अल्फाज में उन्होंने मज़म्मत की। उन्होंने कहा कि ये सऊदी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की संगीन खिलाफ वर्जी है। इसके साथ साथ ये भी कहा गया कि पाकिस्तान को जो जानी नुकसान हुआ है इन हमलों पर, उस पर भी अफसोस का इजहार किया और जो नुकसान हुआ है उस पर मज़म्मत भी की। ये बयान आया। उसके बाद ऑब्वियसली पॉलिटिकल लीडरशिप की तरफ से भी बयान आता है। साथ साथ ये भी इत्तला आई कि आज 274th जो है कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई फील्ड मार्शल की ज़ेर सदारत। उसमें भी इन हमलों पर तशवीश का इजहार किया गया। कहा कि उसे एक गैर ज़रूरी कशीदगी जो है ये हो गई है। और उन्होंने ये भी कहा कि जो मुखलिसाना कोशिशें हैं पीस की तरफ, अमन की तरफ, उनको भी नुकसान पहुंचा है। तो एक तरफ तो पाकिस्तान की तरफ से आज हम कह सकते हैं कि बहुत वाज़े अल्फाज में ये मज़म्मत की गई इस हमले की। तो दूसरी तरफ अमेरिका से भी ऐसे बयानात आ रहे हैं जो सारी दुनिया की तवज्जो का नज़र बन रहे हैं, और सिर्फ इसलिए नहीं क्योंकि ये सुपर पावर है और ये एक जंग में इस वक्त मुलव्वस है, तो ऑब्वियसली जो भी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहेंगे वो बहुत अहम होगा, मगर इसलिए भी क्योंकि उनके बयानात जो हैं वो कुछ सख्त होते चले जा रहे हैं। कुछ उनमें धमकियां जो हैं हम कह सकते हैं वो बढ़ती चली जा रही हैं। एक तरफ तो उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ कहा था कि आज जो 8 बजे उनका वक्त है अमेरिका में, उस वक्त तक अगर ईरान से जवाब ना आया और मुआहदा ना किया तो फिर ईरान का बहुत नुकसान होगा। अभी थोड़ी देर पहले उन्होंने दोबारा एक बयान दिया है सोशल मीडिया पे, जिससे भी लोगों को बहुत खदशात हैं कि वो शायद किसी बहुत सख्त हमले की तैयारी कर रहे हैं। सो कुछ वाज़े नहीं है कि एग्जैक्टली अमेरिका क्या और जो ईरान के दरमियान कहा जा रहा है कि कुछ इनडायरेक्ट पैगाम रसानी हो रही है, वो कामयाब भी हो सकती है कि नहीं, कोई उसके अंदर प्रोग्रेस हो रही है कि नहीं, ये अब देखना है। इसके साथ साथ एक और जो अहम बयान था वो अमेरिकी नायब सदर जो है जेडी वैंस का था। उन्होंने भी कहा कि आज रात तक मुआहदे के हवाले से ईरान से जवाब जो है वो मिल जाएगा अमेरिका को, और उन्होंने एक उम्मीद का इजहार किया कि डेडलाइन ख़त्म होने से पहले ही जंग बंदी और तजावीज़ पर ईरान से जो जवाब मिलेगा, और वो उनको उम्मीद है, ख्वाहिश है कि वो मुस्बत मिलेगा। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं जौहर सलीम साहब, साबिक सेक्रेटरी खारजा हैं, और हमें ज्वाइन किया जाहिद हुसैन साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, इन इश्यूज़ पे बहुत गहरी नज़र रखते हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जौहर सलीम साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सर, आज पाकिस्तान की तरफ से भी एक बहुत वाज़े पैगाम आया है, मज़म्मत हुई है ईरान की। क्या हम इसको समझें कि जो पाकिस्तान इससे पहले कोशिशें कर रहा था, बल्कि आज तक की भी जो इत्तलात हैं कि कोशिशें पाकिस्तान की तरफ से जारी हैं कि कहीं मुआहिदा हो जाए, जंग बंदी हो जाए। अब ये बयान ये तो नहीं कहता कि वो अब पाकिस्तान ये कोशिशें करनी छोड़ देगा? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। देखिए, हुआ क्या है, इस वक्त एक बहुत ही ज्यादा क्रिटिकल जंक्चर पे हैं हम, जहां पे
دیکھیں جس طرح کی الٹیمیٹم ادھر سے دیے جا رہے ہیں امریکہ کی طرف سے، اور پھر جس طرح کے جوابی اسٹیٹمنٹس ایران کی طرف سے آ رہی ہیں، تو وہ تو اب ایک نیکسٹ لیول جس کا میں خدشہ جو ہے بارہا کہہ چکا تھا کہ یہ جو اب اس کے بعد کی اسکلیشن ہے وہ بہت ہی زیادہ خطرناک ہو سکتی ہے. یہ انکنٹرولڈ اسکلیشن جو سی ہے، یہ تو پھر نہ صرف ان دونوں ملکوں کے لیے اور خلیجی ممالک کے لیے بھی، بلکہ اس پورے خطے کے لیے اور دنیا کے لیے جو ہے نا وہ کوئی ایسی ریپرکشنز لا سکتی ہے جو کہ انویزٹ بھی نہیں کی جا سکتی. تو اس لیے پاکستان جب اس قسم کی ڈپلومیسی اس نازک مرحلے پہ کر رہا تھا، تو اس میں پھر ایران کی طرف سے اس قسم کا حملہ جو ہے، تو اس سے ظاہر ہے کہ پھر آپ کا وہ سارا جو آپ کوششیں کر رہے ہوتے ہیں اس کو وہ اس میں ایمبیانس سے ایک دم متاثر ہوتا ہے، وہ سکٹل ہو سکتی ہیں. اور تھوڑی سی اس میں یہ چیز بھی دیکھنے والی ہے کہ ایران میں اس وقت کیا ایگزیکٹلی ہو رہا ہے، ہو از ان کنٹرول. کیا وہ کیونکہ کچھ ایسی بھی خبریں آ رہی تھی کہ وہاں پہ جو اب جو ظاہر آر جی سی کے ایلیمنٹس ہیں وہ زیادہ اس وقت کنٹرول میں ہیں. جی لیکن ایران کی طرف سے اسٹیٹمنٹس جو آئی ہیں وہ یہی ہیں کہ جی وہ نہیں، بالکل ابھی تک وہ بالکل ان کا پولیٹیکل اسٹرکچر انٹیکٹ ہے. بیکاز دیکھیں اس وقت تو اسٹیٹسمین شپ کی ضرورت ہے، برنکسمین شپ تو بالکل بھی نہیں جو ہے چاہیے. کیونکہ اب کچھ لوگ تو کہیں گے اٹس لائک اے چکن گیم اس وقت، جس میں دو اطراف سے دو لوگ گاڑیوں پہ آتے ہیں اور ایک دوسرے کو یہ اس طرح ہی دکھاتے ہیں کہ جس طرح وہ ٹکرا دیں گے کارز، اور لاسٹ مومنٹ پہ پھر کوئی ایک بلنک کرتا ہے. لیکن یہ تو اب بات اس سے بہت ہی زیادہ، یہ کوئی اس قسم کی تو نہیں ہے کہ کوئی دو کوئی جو ہے غیر ذمہ دار لوگ ہیں. یہ تو امریکہ ایک دنیا کی سپر پاور ہے. ایران بھی اس ریجن کا ایک جو ہے نا ایک بہت ہی اہم ملک ہے دنیا میں، جو ہے اس کی آئل اینڈ گیس جو ہے اس کے ریزروز جو ہے پرابلی سب سے زیادہ جن کے ہیں ان میں آتا ہے پہلے 2 یا 3 میں. تو اس لیے ایک ذمہ دار رویہ جو ہے نا ایکسپیکٹ کیا جانا چاہیے اس وقت. اور دیکھیں پاکستان نے جو پلان دیا ہے، میں سمجھتا ہوں بہت اچھا پلان ہے. غزہ میں بھی یہی ہوا تھا، کتنا عرصہ لگا، بڑی کوششیں ہوئیں، بات نہیں بن رہی تھی. آخر کس طرح بات بنی؟ وہ اسی طرح کے ایک فیزڈ جو تھا، جو صحیح. جب حل لے کے آیا کہ ٹھیک ہے جی پہلے مرحلے پہ یہ ہو، پھر اس کے بعد دوسرے مرحلے میں مزید نیگوسیشنز ہوں، پھر اس طرح ہو. پھر دیکھیں جب تک آپ وہ نہیں کریں گے، اور پاکستان شروع میں کیا کہہ رہا ہے، بیسک یہی کہہ رہا ہے کہ جی ایک سیز فائر کریں اور اسٹریٹ آف ہارمز جو ہے اس کو ان بلاک کریں. تو یہ ایک ایسی کانفیڈنس بلڈنگ میچز ہوں گے دونوں سائڈ سے جو کہ وچ ول پیو دا وے. بعد میں فون کیے گا مجھے، ابھی میں دوسرا. جی جی تو جی اس زاہد حسین صاحب، آپ نے جوہر سلیم صاحب کی، جی سوری معاف کریے گا جوہر صاحب، مجھے لگا آپ نے بات مکمل کر لی ہے. جی بس میں لاسٹ سینٹنس. تو دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ اب جو ہاں ہے جی. نا بیکاز اس وقت پریزیڈنٹ ٹرمپ کتنی بار ظاہر ایکسٹینڈ کی اپنی جو ہے وہ ڈیڈ لائن. تو ہوتا ہی ہے نا کہ اب ایک سپر پاور کا جو پریزیڈنٹ ہے، ٹھیک ہے وہ جو ہے لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ میڈ مین تھیوری بھی پریکٹس کر رہے ہیں جو بھی ہے، لیکن ایک لمٹ ہوتی ہے، اس کے بعد تو ہی ول لوز فیس. اور ظاہر ہے کہ جو ہے نا وائی وڈ اے سپر بالکل پاور ڈو ٹھیک. دیٹ. تو صحیح ہے پھر وہ سر. اب ایسا ذرا اگر آپ قدم اجازت لے دیں تو لیں میں گے جو زاہد کہ صاحب کو بھی یہاں گفتگو میں شامل کر لوں. جی ضرور. زاہد حسین صاحب، آپ نے جوہر سلیم صاحب کی بات سنی کہ کوششیں پاکستان کی طرف سے ہو رہی ہیں، اور گفتگو جب شروع ہوتی ہے تو فیزز ہی ہوتے ہیں کہ کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ہوں، اس کے بعد بات آگے بڑھے. مگر جیسے ساتھ میں انہوں نے بھی یہ سوال اٹھایا کہ شاید اس وقت ایشو یہ بھی ہے کہ ہو از ان کنٹرول ان ایران. دیکھیں 2 چیزیں ہیں. یہ بات صحیح ہے کہ جو پاکستان کی طرف سے کوشش کی جا رہی ہیں وہ ایک مثبت ہے، لیکن ایک اور بات بھی آتی ہے کہ پاکستان کی اس وقت جو صورتحال ہے وہ ہے کہ میسنجر کی. اس وقت جو ہے صرف یہ تھا کہ ایک پیغام رسانی کا کام تھا، دونوں طرف ہے، لیکن اس میں وہ ایک پاکستان کا لیوریج نہیں ہے جو کہ دونوں ممالک کو جو ہے وہ اس پہ نیگوشیٹنگ ٹیبل پہ لے کے آ سکیں. تو یہ کہ پاکستان کی طرف سے اپنی کوشش رہی ہیں. دوسری ایک اور بات بھی آتی ہے کہ دیکھیں جو ٹرمپ صاحب کی ہیں وہ ان کی اتنی متضاد باتیں ہوتی ہیں کہ سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ وہ کہنا کیا چاہتے ہیں. کل کی پریس کانفرنس ذرا دیکھ لیجئے، اس میں ایک طرف تو ان کی جو ہے دھمکیاں تھیں بے تحاشا، ایج پہ پہنچا دوں گا چاہے اس کو ایران کو، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی تھا کہ جو ہے یہ ان کی بہت ہی دھمکیاں آمیز ان کا رویہ تھا. اور یہاں تک کہ جس قسم کے الفاظ استعمال کیے تھے، زبان استعمال کی تھی، تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ کوئی کنسسٹنسی نظر نہیں آتی ہے امریکہ کے جو بھی ہے. دوسری طرف پھر انہوں نے اس بات کا بھی دیا کہ وہاں پہ رجیم چینج ہو چکی ہے. تو اب مسئلہ یہ آتا ہے کوئی بھی ملک جو کہ اس تنازع میں ہے
اس کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے کہ اس کو کتنی سنجیدگی سے ان کی باتوں کے لیے. ایک تو یہ بات ہوئی. دوسری بات یہ آتی ہے کہ دیکھیں ایران نے کبھی بھی نیگوشیشن سے انکار نہیں کیا تھا. 2 دفعہ جو ہے ایک آپ کو یاد ہوگا کہ 12 جون سے پہلے 12 سے مذاکرات شروع ہونے والے تھے جس دن، اسی دن جو ہے اس پہ ایران پہ حملہ ہو گیا تھا. پھر بھی جو ہے اس کے بعد بھی ایران نے جو ہے پچھلے جنوری میں مذاکرات شروع ہوتے ہیں، اور جیسے کہ عمان نے اس پہ ثالثی کا کردار ادا کیا تھا. اور بات خود عمان کے جو وزیر خارجہ ان کی طرف سے جو بیان آیا تھا کہ ایران نے جو ہے بہت ہی مثبت ایک دیا تھا اور وہ تیار تھا ایک کسی بھی ڈیل کے لیے. اور اس میں میرا خیال یہ ہے کہ جب یہ بات ہو رہی تھی اور ایسا معلوم ہوتا تھا کہ کوئی نتیجے پہ پہنچ جائیں گے، اس وقت جو ہے امریکہ اور اسرائیل نے حملہ کر دیا. تو یہ بات دیکھیں ایک اس ملک کی طرف سے، ایران کی طرف سے یہ بات جو آتی ہے کہ کس طرح سے جو ہے یقین کر لیا جائے کہ صدر ٹرمپ اپنی کوئی بھی اگر ڈیل ہوتی ہے، کوئی بھی سیز فائر ہوتی ہے تو اس پہ کتنے عرصے تک قائم رہیں گے. تو میرا خیال یہ ہے کہ ایران کی طرف سے جو شرائط رکھی گئی وہ غلط نہیں ہے. ان کا کہنا یہ ہے کہ صرف سیز فائر صحیح. مسئلے کا حل نہیں ہے، بلکہ ایک ایسا پائیدار جو ہے وہ امن کی طرف بات ہونی چاہیے جس میں یہ کہ اور بھی جتنے مشرق وسطیٰ میں چل رہے ہیں، خاص طور پہ لیبنان کے حوالے سے جو بات آتی ہے اس کا بھی کوئی چیز کیا جائے. میرے خیال یہ بات صحیح ہے کہ سیز فائر سے صرف ٹھیک. بات نہیں بنتی. دیکھیں ایک نارمل صورتحال میں بالکل صحیح ہے، یہ چیز کام آتی ہے کہ مرحلہ وائز جو ہے کوئی نہ کوئی جو ہے یہ اس پہ پروسیس ہو سکتا ہے. لیکن اس وقت جو ہے ایران کے لیے بہت مشکل ہے کہ جو ہے وہ ٹرمپ کی باتوں پہ یقین ٹھیک. کرے، کیونکہ خود دیکھ لیں کہ ایک بیان ایک دن میں دیتے ہیں، اس کے آدھے گھنٹے بعد اس کے بالکل متضاد بیان دیتے ہیں. پھر ایک اور بھی ہے اس صحیح. میں، پوری چیزوں میں اگر آپ دیکھیں صرف امریکہ اور ایران اس میں فریق نہیں ہے. اس وقت جو ہے اسرائیل جو ہے وہ میرے خیال سب سے زیادہ جس کو کہا بھی جاتا صحیح بھی ہے کہ ایک حد تک جو ہے اس نے امریکہ کو پش کیا کہ وہ اس قسم کی کارروائی جنگ میں شامل ہو جائے یا جنگ کرنا شروع کرے. تو اب بات یہ آتی ہے کہ جب اسرائیل کی طرف سے کوئی ایسی انڈیکیشن نہیں مل رہی ہے کہ وہ واقعی جو ہے کہ سیز فائر پہ عمل درآمد کرنے کے لیے تیار ہے، اگر ہوتی ہے کوئی. اس کے علاوہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جمعے کے دن نتنیاہو کی پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ بات ہوئی، اور جو خبریں آ رہی ہیں خود اسرائیل کی جو اخبارات ہیں اس میں یہ آ رہی تھی کہ نتنیاہو نے زور دیا ہے ٹرمپ پہ کہ ابھی سیز فائر نہ کیا جائے اور اس پورے جو ہے مسئلے کو آخری دم تک لے جایا جا سکے. تو میرا خیال یہ ہے کہ بالکل یہ ٹھیک. کہنا کہ جو ایران جو ہے کوئی ہارڈ لائن دے رہا ہے، میرا خیال ایران کی طرف سے کوئی اس طرح کی بات نہیں آتی ہے. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک. ہم گفتگو کریں جوہر سلیم صاحب سے اور زاہد حسین صاحب سے. جوہر صاحب، یہ جو زاہد صاحب بات کریں، اگر سر کہ ایران کی ہارڈ لائن نہیں ہے، اور میں اگر آپ دونوں کی باتوں کو یوں انٹرپریٹ یا اس کی تشریح کروں کہ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ پیغام رسانی پاکستان بھی کر سکتا ہے، شاید کوئی اور ملک بھی کر سکتا ہے، مگر نہ امریکہ کی کوئی گارنٹی دے سکتا ہے، نہ ایران کی کوئی گارنٹی دے سکتا ہے. اور شاید جو دونوں ممالک کے درمیان ڈسٹرسٹ ہے وہ ایشو ہے. جی بالکل ہے، لیکن دیکھیں زاہد صاحب کی باتیں ظاہر ہے ہمیشہ کی طرح بڑی وزنی ہوتی ہیں، لیکن اگر زاہد صاحب کی ہم ساری باتیں مان لیں خود بھی، لیکن پھر آخر میں انہوں نے خود ہی کہا ہے کہ جی اسرائیل کو تو یہ سوٹ کرتا ہے. اور یہ ایک چیز ہے جو میں کئی ہفتے سے کہہ رہا ہوں کہ یہ لمبی جنگ جو ہے، پروٹریکٹڈ جنگ، اسرائیل کو ہی سوٹ کرتی ہے. دیکھیں دیر از اے ٹائم ٹو فائٹ، دیر از اے ٹائم فار اسٹریٹجک ریسٹرینٹ. کئی بار اب آپ کو جو ہے نا بالکل مختلف زاویے سے دیکھنا پڑتا ہے. ایران کو اپنی سچویشن ظاہر بھی دیکھنی پڑے گی، کوئی ایک اصولوں کی کوئی جنگ تو ہے نہیں. یہ تو دیکھیں نا ایک ریال پالیٹک ہے. آپ کو ٹرمپ کا جو سٹائل ہے، یہ بات صحیح ہے، وہ متنازع بیان اور وہ سیلف کانٹریڈکٹری ہوتے ہیں ان کے بیانات، لیکن وہ تو میں کہہ چکا ہوں کہ وہ میڈ مین تھیوری ان ایکشن ہے نا. اس میں وہ اس لیے کرتے ہیں اس طرح کہ اس میں وہ اسپیس کریٹ کرتے ہیں اپنے لیے کہ کسی طرف بھی بعد میں جا سکیں. دوسرا یہ بھی ہوتا ہے وہ انٹیمیڈیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہی جو ہے اور انسیٹل کرنے کی کوشش کرتے ہیں اپنے ایڈورسری کو. تو وہ دیر از اے میتھڈ ٹو دیٹ اپیرنٹ، جو آپ کو لگتا ہے کہ میڈنس. لیکن جو عام چیز ہے وہ کیا ہے؟ دیکھیں لیٹس سے کہ ہم نہیں کرتے اس وقت یہ ٹھیک ہے جی سیز فائر نہیں کرنا جی، ایران جو انسسٹ کر رہا ہے کہ نہیں جی ایک کمپریہنسو سیٹلمنٹ ہی ہوگا، پھر یہ بند ہوگا. اب ہوگا کیا اب نیکسٹ فیز میں جو ہے یہ الٹیمیٹم گزر جاتا ہے، امریکنز وہ جو ہے نا ڈسٹروائے کرنا شروع کر دیتے ہیں، ایران ریٹیلیٹ کرتا ہے وہاں پہ. وہ گلف میں جو وہ کہہ رہے ہیں، آج بھی انہوں نے وہ پیٹرو کیمیکلز کے جو پلانٹ پہ حملہ کیا ہے اور جس کا آپ نے ذکر بھی کیا،
अच्छा वो उधर से शुरू कर देते हैं, अमेरिकन और एस्केलेट करते हैं। अब मुझे बताएं कि ये अनकंट्रोल्ड एस्केलेशन फिर कहाँ लेके जाएगी? क्या ईरान को इसके बाद कुछ मिल जाएगा? इसके सही। बाद तो पता क्या होगा? इसके बाद तो इस चीज का रिस्क है कि फिर ईरान को फिर जो है ना, बिकॉज फिर तो वो लोग जो ये इजरायलीज जो है ना, उनको ये कहने का मौका मिलेगा कि देखें हम तो कहते हैं ये बिल्कुल रेकलेस हैं, इनको तो मतलब जो आप किसी तरह भी जो है ना इनको इस तरह नहीं छोड़ सकते। तो वो फिर अपना जो केस है इंटरनेशनल कम्युनिटी के आगे उसको मेरे ख्याल के मुताबिक वो केस वीकन कर देगा ईरान। ईरान हैज टू बिहेव मोर सही। रिस्पॉन्सिबली इस वक्त, और ये भी क्लियर होना चाहिए कि ईरान के अंदर बिल्कुल आवाज ठीक। एक हो, कि जी बड़े बिल्कुल क्लियर हो कि एक कॉन्ट्राडिक्टरी सिग्नल्स ना आए, बिकॉज उससे भी जो है ना वो उनकी सिचुएशन वीकन होती है। देखिए मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो है ना, कई बार आप सिर्फ वो ये नहीं सोचते कि इस वक्त जो है ना हमारा पल्ला बारी हो या दूसरी साइड का हो। देखिए लेट्स से सीज फायर आप कर लेते हैं, स्टेट ऑफ हॉर्मज आप अनब्लॉक कर देते हैं, अगर ईरान को लगे कि बाद में उनको वो चीजें नहीं मिल रही, उनकी शर्तें नहीं मानी जा रही, तो दोबारा ब्लॉक करना तो उनके लिए कोई मसला नहीं है। वो तो एक स्टेटमेंट दे दें कि जी हम जहाजों को हिट करना शुरू ठीक। कर देंगे तो वो दोबारा ब्लॉक हो जाएगा। अभी भी उन्होंने कौन से वहां पे कोई बहरी जहाज रखे हुए हैं, सिर्फ उनकी जो थ्रेट ऑफ यूज ऑफ फोर्स है उसी पे ब्लॉक हुआ है ना। तो पॉइंट ये कि ईरान कोई कार्ड उसमें लूज नहीं सही। करेगा। पर राइट नाउ आई थिंक ये इस वक्त जो है बहुत अशद जरूरी है कि एक सीज फायर हो और फिर उसके बाद मुज़ाकरात हों। उसमें फिर बहुत सी चीजें मानी जा सकती हैं, दूसरे मुल्क भी इन्वॉल्व होंगे, ट्रस्ट डेफिसिट है, पाकिस्तान, इजिप्ट, तुर्की, बाकी जो मुल्क हैं, चाइना वगैरह, वो इसीलिए बीच में पड़े हैं कि और ज्यादा पड़ेंगे आगे से आगे, चाइना और रशिया भी, ठीक। ताकि वो जो ट्रस्ट का गैप है उसको फिल करें। तो वो तो फिर होगा, लेकिन वी हैव टू स्टार्ट समवेयर। बिल्कुल ठीक। अब सर ये मैं पॉइंट जाहिद साहब के पास लेके जाऊँ। जाहिद साहब यही बात जो जौहर साहब ने की, अगर इसको सर इसके अंदर एक खदशा ये भी तो है कि कहीं ना कहीं अगर ईरान को इस वक्त लग भी रहा है कि उनका पलड़ा भारी है, वो बेहतर परफॉर्म करें, कहीं ना कहीं तो उनके भी जो स्टॉक पाइल्स हैं वेपन्स के वो कम पड़ जाएंगे। अब फिर उनके लिए शायद ज़्यादा मुसीबत हो, बिकॉज अमेरिका तो इस गैप को फिल कर ले, ईरान के लिए फिल करना ज़्यादा मुश्किल होगा टू कीप गोइंग एट दिस रेट। अभी भी कई रिपोर्ट्स आती हैं कि शायद वो जितने मिसाइल्स पहले दाग रहे थे अब कम फेंक रहे हैं। देखिए ये बात सही है कि सीज फायर जो है ईरान के लिए भी एक मुनासिब चीज़ होगी। देखिए बिल्कुल सही बात है, कोई लामतनाही जंग नहीं रह सकती है। और लेकिन उसमें सबसे बड़ी बात ये आती है कि अगर यानी किस चीज़ पे बात मान लें, मतलब मैं नहीं कह रहा हूँ कि ईरान की जो 5 पॉइंट थे वो सब के सब जो है माने जाएंगे, तो वो फिर जो है वो सीज फायर होगी। मैं ये लेकिन उसमें उनकी तरफ से जो बात आ रही है वो मेरा ख्याल ये है कि उसमें खासा वजन है। एक तो देखें, एक और बात भी आती है, एक तरफ तो जो हमेशा ये होता है कि जब मज़ाकरात हो रहे होते हैं, चाहे इनडायरेक्ट मज़ाकरात क्यों ना हो, तो एक ये होता है कि आप जो है हमले की शिद्दत में एक कमी रखते हैं ताकि जो है मज़ाकरात सही तक पहुँच जाए। इस वक्त एग्रेसर जो है वो ईरान नहीं है, इस वक्त एग्रेसर इसराइल और अमेरिका है। अभी आप देख लें कि कल जो है इन्होंने बात की, एक डेडलाइन दी हुई है कि पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री पे और जो है इस पे क्या कहते हैं जो उनके इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पे हमले कर देंगे अगर ये बात डेडलाइन तक जो है ईरान जो रिस्पांस नहीं करता है। बात अच्छा, लेकिन आपने देखा होगा कि सुबह से ये चीज़ें शुरू हो चुकी हैं। बिल्कुल, मतलब इसमें अगर फ़र्ज़ कीजिए कि इतना ही जो है एतमाद होता, तो मेरा ख़्याल ये है कि कम से कम डेडलाइन तक का तो इंतज़ार हो जाता, वो भी नहीं हुआ है। दूसरी एक और बात भी देखें, खुद जी। जो अमेरिका की तरफ से जिस किस्म के बयानात आ रहे हैं अमेरिका की तरफ से, मतलब ये है कि उसमें आप जिसको खुद अमेरिकन अगर प्रेस को देख लें, अमेरिकन पॉलिटिशियन की बातों को देख लें, कि उनकी तरफ से ये बात आ रही है कि जो है ये वार क्राइम्स के है। अब दो चीज़ आती है कि एक तो सिर्फ ये हो सकता है कि सीज फायर मेरे ख्याल ठीक है होनी चाहिए, लेकिन क्या ईरान के साथ ये तवक्का की जाए कि वो डॉटेड लाइंस पे साइन कर दे तो फिर अमन कायम होगा? तो मेरा ख्याल ये है कि वो शायद उसके लिए बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि एक और बात भी आती है। देखिए एक सबसे बड़ी बात जो हम समझ लें, पूरे हालात को ज़रा देख लें कि क्या हुआ है ईरान के अंदर। ईरान के अंदर जो डिकैपिटेशन की कैंपेन चल रही है, ये कितने लोगों को शहीद कर दिया गया है। अब मसला ये आता है कि क़यादत जो है फिर तो आपकी फ्रंट रैंक जो है क़यादत तो ना होने के बराबर है वहाँ पे। तो ये था कि यकीनी तौर पे जब क़यादत आपके दूसरे लोगों के पास आएगी, एक तो रेजिस्टेंस उसके बावजूद भी होती रही। शायद अमेरिका को, इजराइल को उम्मीद थी कि 2 दिन बाद जो है वो क्रम्बल कर जाएगी पूरी हुकूमत और फिर कोई रिजीम चेंज हो जाएगा, वो भी नहीं होता है। लेकिन मसला ये आता है कि फिर जो है वो एक अनारकी सी चलती है।
تو آپ یہ امید اس وقت ایران سے یہ امید نہیں کر سکتے نمبر ون کہ جو ہے وہ کسی ڈاٹڈ لائن پہ سائن کر دے گا، جب تک کہ اس کو کم از کم ایک منیمم گارنٹی ضرور چاہیے. منیمم گارنٹی یہی ہے کہ کل جو ہے ٹھیک اگر سیز فائر کرتے ہیں تو یہ نہ ہو کہ اس کے آدھے گھنٹے بعد جو ہے وہ حملہ ہو جائے، جبکہ ہو چکا ہے، 2 دفعہ ہو چکا ہے اس طرح کی. تو یہ بات کہنا کہ ایران کی طرف بالکل سے ٹھیک. بہت ہارڈ لائن رہی ہے وہ ایک حد تک صحیح نہیں ہے. مطلب مذاکرات ایران نے کبھی منع نہیں کیا ہے، اور میرا خیال یہ ہے کہ جو سب سے اچھا تھا موقع جو تھا واقعی اگر جنوینلی اگر امریکہ یہ چاہتا تھا تو وہ جو تھا جنوری کے اندر جو مذاکرات ہوتے ہیں اس سے بہتر موقع نہیں حاصل تھا اس کو. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک. ہم گفتگو کریں جوہر سلیم صاحب سے اور زاہد حسین صاحب سے. جوہر صاحب، اب زاہد صاحب اب ذرا وقت ہمارے پاس کم ہے، سو یو ہیو اباؤٹ اے منٹ ایچ. جوہر صاحب اب یہ بتائیے گا کہ واٹ آر یو ایکسپیکٹنگ کہ آج شام 8 بجے تک آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، کس چیز رادر دین کس چیز کی امید کر رہے ہیں؟ میرے خیال اس پہ صرف ایک پوائنٹ پر جواب دے دو. اور بالکل زاہد صاحب نے صحیح کہا کہ سیز فائر پہ تو بالکل جو ہے نا انہوں نے تسلیم کیا کہ ہونی چاہیے. دیکھیں ڈاٹڈ لائن پہ سائن کرنے کی بات تو بالکل ہو ہی نہیں رہی ان مذاکرات میں اس وقت نا، کیونکہ نیگوسیشن تو اس کے بعد شروع ہوگی جب سیز فائر ہوگی اور ان بلاک ہوگا اسٹریٹ آف ہارمز، پھر نیگوسیشن کا ایک لمبا پروسیس شروع ہوگا. تو پھر ظاہر ہے اس پہ جو بھی اگریمنٹ طے پائے گا یا انڈرسٹینڈنگ وہ تو دونوں ملکوں کی مرضی سے ہی ہوگی، اور اس میں بہت سارے اور ملک بھی ہوں گے جو اگر گارنٹرز نہیں بھی ہیں ڈائریکٹلی تو ایٹ لیسٹ ایشورنس دے سکیں گے. اب میں اس پہ بات آ جاتا ہوں جو آپ آج کی بات کر رہے ہیں، تو میں تو اس پہ ایک ہی جملہ کہوں گا، لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ بٹ پریپیئر فار دا ورسٹ. یہ والی سچویشن ہے اس وقت. تو جو ہے نا اسی لیے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ایک اسٹریٹجک ریسٹرینٹ کا ٹائم ہے، اس وقت برنکس مین شپ کا ٹائم نہیں ہے. بالکل بالکل ٹھیک. زاہد صاحب، ایکولی شارٹ ٹائم فار یو، بٹ سر آپ ڈاٹڈ لائن کی بار بار بات کر رہے تھے، اگر آپ اسپیسیفکلی اس پہ بات کریں کہ اسٹریٹ آف ہرمز جو ایران ایک طرف امریکہ کی یہ خواہش ہے کہ یہ کھل جائے، اور بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ ایران جو ہے اب اسٹریٹ آف ہرمز کو چھوڑے گا نہیں، انہوں نے اب اس کو اسٹیبلش کرنا ہے کہ یہ ان کی ساورنٹی ہے. ویئر ڈو یو تھنک دس ایشو از ہیڈڈ؟ دیکھیں ایک تو بات ہے کہ ہرمز جو ہے وہ ایک لحاظ سے ایران کی جو صورتحال ہے اس میں ایک ویپن کے طور پہ استعمال کر رہے ہیں، کیونکہ ان کے پاس جو ہے نہ ہی ایئر فورس بچی ہے، نہ ہی جو ہے وہ اپنا اس طرح سے دفاع کر سکتے ہیں، صرف میسائلز ڈرونز ہے، اور یہ ایک چیز رہ جاتی ہے. تو ایک بارگیننگ پوائنٹ ہے. میرے خیال یہ ایک اور بات بھی آتی ہے کہ پارشلی تو اوپن ہے یہ، مطلب یہ کہ ہرمز کو اگر آپ دیکھیں کہ جو ہے تقریباً جو ممالک بہت سارے ممالک ہیں ان کے جہاز جانے کی اجازت ہے ان کو، انڈیا کے جا رہے ہیں، چائنا کے جا رہے ہیں، پاکستان کے جا رہے ہیں، اور میرے خیال چند اور ممالک ایون یورپین ممالک بھی جو نیگوشیٹ کر رہے ہیں جن سے اس کے ممکن ہے کہ جیسے فرانس کر رہا ہے کہ ان کو جانے کی اجازت دے دی جائے گی. مسئلہ یہ نہیں دیکھیں لیس اصل دین میں یہ 10%، لیس دین 10% پہلے کے مقابلے میں. ہاں 10% صحیح بات ہے، لیکن 10% وہ ایک تو خوف بہت ہے نا. مسئلہ یہ آتا ہے کہ اصل بات پابندی کی ہے، ایک حد تک صحیح ہے کہ وہ جو ہے چند جو ممالک کے جہاز جانے کی اجازت نہیں دے رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بھی سب سے بڑا جو ایک اور رکاوٹ جو پڑی ہوئی ہے اس میں یہ ہے کہ انشورنس جو ہے بہت ہائی کر دی گئی ہے. تو خود جو ہے یہ شپ جو ہے کوئی ایسا رسک لینے کے لیے تیار نہیں ہے ان کو، اور نہ ہی جو ہے پھر جو دوسرے لوگ جو ہیں جن کے سامان جاتے ہوتے ہیں وہ جو ہے اس کے ہائر پریمیم دینے کے لیے تیار نہیں. تو بہت سارے اور بہت ہی کمپلیکیٹڈ ٹھیک. معاملات ہو گئے اس میں. لیکن جہاں تک اس چیز کا تعلق ہے کہ الٹیمیٹم ابھی ختم نہیں ہوا ہے، لیکن اس سے پہلے حملے شروع ہو گئے. ان کا کہنا یہ تھا کہ ٹرمپ کا، تو اگر فرض کیجئے کوئی گنجائش بھی تھی چند گھنٹے، اکثر ہوتا ہے دنیا بھر میں کہ اس قسم کے اگر مذاکرات ہوتے ہیں تو آخری لمحات پہ کوئی چیز ایسی طے ہو سکتی ہے. اور خود جو ہے ایک جو بیان آ رہا تھا کہ کوئی ان کے مثبت اشارے بھی مل رہے ہیں، یہ وائس پریزیڈنٹ وانس کی طرف سے بھی بیان آیا، پھر خود ٹرمپ نے کل اپنے اس میں بھی کہا تھا کہ کچھ مثبت چیزیں بھی ہو رہی ہیں. اس کے فوراً بعد آج دیکھیں کہ آج صبح سے ان کے پیٹرو کیمیکل انڈسٹریز پہ، کرگ آئلینڈ پہ، اور جو ہے ان کے جو انفراسٹرکچر اس پہ حملہ شروع ہو گیا. تو مسئلہ یہ آتا ہے کہ ایون اگر ٹھیک ہے. فرض کیجئے کہ لاسٹ مومنٹ پہ ایران چاہتا کہ جو ہے کوئی سیز فائر کم از کم ہو جائے، تھوڑی سی اسپیس مل جائے، وہ بھی ناممکن بنا دیا گیا ہے. بہت بہت شکریہ ہمارے دو مہمانوں کا، انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین لیں گے ایک چھوٹی سی بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے
तो हम बात करेंगे हुकूमतों की जो इस वक्त कफ़ायत जारी की और एनर्जी कंजर्वेशन की कोशिशें हैं, और इस हवाले से जो पंजाब और इस्लामाबाद और खैबर पख्तूनख्वा में मार्केट्स जो हैं वो 8 बजे बंद करने का फ़ैसला किया है। वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे पाकिस्तान का। आलमी मार्केट में तेल की कीमत अब बढ़ रही है, साथ साथ जिसको कहते हैं सप्लाई की डिसरप्शन भी है। तो पाकिस्तान में भी जो है काफ़ी दिनों से अब ये कोशिश की जा रही है कि तेल की बचत भी की जाए, ताकि आने वाले दिनों में अगर सप्लाई पर कोई फ़र्क पड़े तो पाकिस्तान में इतने मसले ना हों। इसी हवाले से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो है वो काफ़ी दिनों से इजलास कर रहे हैं, जिसमें न सिर्फ वो पॉलिसीज़ फॉर्मुलेट करने की कोशिश करें बल्कि सूबों से भी मुशावरत जो है वो जारी रही है। और इसी हवाले से गुज़िश्ता रोज़ ये एलामिया जारी किया गया कि अब एनर्जी कंजर्वेशन के लिए ये फ़ैसले किए गए हैं कि ज़्यादातर जो मार्केट्स हैं वो रात को 8 बजे बंद हो जाएंगी। जो एलामिया सामने आया उसमें कहा गया कि बेकरी, रेस्टोरेंट्स, तंदूर, खाने पीने की जो दुकानें हैं वो रात के 10 बजे बंद होनी चाहिए। मैरिज हॉल्स और मार्केट्स भी 10 बजे बंद हो जाएंगे, और शादी ब्याह की भी जो तकरीबात हैं, चाहे वो घर पे हों चाहे मैरिज हॉल्स में हों, वो भी 10 बजे की उन पर पाबंदी होगी। मेडिकल स्टोर्स और फार्मेसीज़ ऑब्वियसली उनके ऊपर ये जो पाबंदियां हैं वो नहीं लगेंगी। सारे सूबे जो हैं उनसे मुशावरत की गई, उन्होंने भी इस फैसले की सबको सपोर्ट किया है, मगर सिंध हुकूमत ने अभी तक जो है फ़ैसला नहीं किया। उन्होंने कहा कि वो अभी करके मुशावरत जो स्टेक होल्डर्स हैं उसके बाद ये फ़ैसला करेंगे। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं नासिर जमाल साहब, ब्यूरो चीफ़ हैं डॉन पेपर लाहौर के, और हमें ज्वाइन किया है सैयद वसीम साहब ने, हमारे कॉलीग हैं डॉन न्यूज़ कराची से हमारे साथ हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। नासिर जमाल साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर बताइए, पंजाब के लिए ये फ़ैसला हो चुका है और अब आपके ख़्याल में आज से हम इसको इम्प्लीमेंट होते हुए भी देख रहे हैं, कितना आसान या मुश्किल था पंजाब हुकूमत के लिए सर? जाहिर है ये फैसला कोई मतलब किसी भी पॉलिटिकल पार्टी, खास तौर पे मुस्लिम लीग के लिए जो कि पंजाब में जिसकी कोर बेस है ट्रेडिंग क्लास, तो उसके लिए आसान तो नहीं है। लेकिन इसके बगैर कोई और चारा भी कोई नहीं है। तो इम्प्लीमेंटेशन तो इन्होंने कल से करनी शुरू कर दी थी, तो रेजिस्टेंस थी तो इन्होंने ये किया था कल, जो मैंने जो ऑब्जर्व किया था वो ये कि 8 बजे मतलब उन्होंने मार्केट्स की जो बड़ी बड़ी मार्केट्स हैं वहां पे उन्होंने बिजली बंद कर दी थी। ठीक है, वो फिर उसका रिजल्ट ये हुआ कि कुछ लोग जो है वो मतलब दुकानें बंद करके चले गए, कुछ लोगों ने इंतजार किया तो घंटे 1.5 घंटे के लिए जो है वो लोड शेडिंग उन्होंने की। तो ये तो डेफिनेटली ये होगा कि कहीं से रेजिस्टेंस आएगी, कहीं पे हो जाएगा, कहीं पे आज नहीं हुआ तो कल हो जाएगा। लेकिन अगर स्टेट चाहेगी, अगर हुकूमत चाहेगी तो डेफिनेटली ये इम्प्लीमेंट हो सकता है, और ये पहले हुआ है और अब भी हुआ। तो अरफा, लेकिन इससे रिलेटेड जो मैं बात करना चाहता हूँ वो ये है कि हमें जो जिस चीज का एहसास नहीं होता वो ये है कि हम एक गरीब मुल्क हैं। मतलब हमें वो जो हम जाते हैं, लोग जाते हैं, देखते हैं कि मॉल्स में बड़ा रश है, रेस्टोरेंट्स भरे पड़े हैं, लोगों से खाने खाए जा रहे हैं, कपड़े खरीद रहे हैं, जूते खरीद रहे हैं, गाड़ियां खरीद रहे हैं, वगैरह वगैरह, ये सारा कुछ है। लेकिन एज ए कंट्री हम बहुत एक गरीब मुल्क हैं। हमारे पास कुछ बाहर से खरीदने के लिए, इवन एसेंशियल्स खरीदने के लिए पैसे नहीं। तो इसके लिए मेरा तो ये हमेशा से ये ख्याल रहा है कि ये चीज जो है कि मार्केट्स 8 बजे बंद हो और रेस्टोरेंट्स भी 9 बजे बंद हो, तो ये किसी क्राइसिस मैनेजमेंट के लिए नहीं होना चाहिए, ये हमेशा के लिए होना चाहिए। हम लोग लो इनकम ग्रुप में आते हैं, तो हमें 20 साल लगेंगे, 15-20 साल हमें लगेंगे अगर हम 7-8% के रेट से अपनी इकोनॉमी को ग्रो करें, तो कहीं जाके फिर हम मिडिल इनकम में जाएंगे। नासिर साहब ये बताइएगा कि ऑब्वियसली पंजाब क्योंकि सबसे बड़ा सूबा है, जैसे आप कह रहे थे गरीब मुल्क तो हम हैं, बट
जब ख़ास तौर पे अगर हुकूमत की जो सपोर्ट बेस है वही ट्रेडर क्लास से आती है, तो बड़ी मार्केट्स में तो ये शायद फिर भी इम्प्लीमेंट हो जाए। जो छोटी मार्केट्स हैं या छोटे शहर हैं लाहौर के इर्द गिर्द या दूर, उनमें लोकल एडमिनिस्ट्रेशन कितनी इफ़ेक्टिवली ये काम कर पाएगी? कोविड में तो ये हमने होते हुए देखा है कि मार्केट्स को बंद किया गया, मगर वहाँ भी कई दफ़े हम सुनते थे कि पैची रिकॉर्ड हो जाता था। कोई बड़ी अगर बंद कर दी है तो छोटी जो है वो नज़रों से दूर है तो वो चल रही है। तो व्हाट आर यू एक्सपेक्टिंग दिस टाइम? जी, डेफिनेटली ऐसा तो होगा। एक तो बड़ी मार्केट्स हैं जहाँ पे बहुत सारी कंसंट्रेशन होती है, तो वो आसान होता है वहाँ पे इस तरह की एनफोर्समेंट। लेकिन ज़ाहिर है जहाँ पे छोटी मार्केट्स हैं या जहाँ पे नेबरहुड शॉप्स हैं, ठीक है, तो वहाँ पे ज़ाहिर है थोड़ा-सा मतलब मुश्किल होता है, लेकिन ये नहीं है कि ये हो नहीं सकता, और कोविड में किया गया था। और उसमें भी शुरू में दिक्कत आई थी और रेजिस्टेंस भी आई थी, लेकिन अल्टीमेटली वो हो गया था, ऐसा नहीं है कि ना हुआ। तो ठीक। अब ये कि यहाँ पे, और दूसरा ये है कि अरफा, एक दो छोटी-छोटी कहीं नेबरहुड में कोई छोटी करियाने की दुकान अगर खुली रह भी जाती है ना 8-10 बजे तक, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। असल चीज़ ये है कि जो उससे कोई मेजर फ़र्क नहीं मार्केट्स हैं, पड़ता। जो जहाँ पे ज़्यादा आपकी बिजली की खपत है, जहाँ पे एसी चल रहे हैं, जहाँ पे लाइटें ही लाइटें चल रही हैं, असल चीज़ ये है कि वहाँ पे अब एक दुकान है जहाँ पे एक बल्ब बिल्कुल चल ठीक। रहा है या एक पंखा, वहाँ पे इतना इम्पोर्टेंट नहीं है कि उस पे इन्फोर्स किया जाए। लेकिन डेफिनेटली ये जो है, ये बड़ी मार्केट से ही आपकी बचत होगी। और दूसरा ये है कि बिल्कुल पंजाब ठीक। और जी नासिर कराची साहब जो है माफ़ वो करिएगा, सैयद वसीम साहब वापस हमारे साथ आ गए हैं। अगर आप इजाज़त दें तो मैं उनसे भी सवाल पूछ लूं। जी सैयद वसीम साहब, ये बताइएगा सर कि सिंध हुकूमत ने जो कहा है कि उनको अभी मुशावरत थोड़ी और करनी है ये फैसला करने से पहले, तो उन्होंने किससे मुशावरत करनी है और कब तक हम एक्सपेक्ट करेंगे कि सिंध हुकूमत भी ये फैसला या कर लेगी या बता देगी वज़ीर आज़म को कि वो कोई और टाइमिंग्स इम्प्लीमेंट करेंगे? जी देखिए आरफा, जो सिंध में इस हवाले से है, तो गुज़िश्ता जो 2 रोज गुजरे हैं उसमें वजीर आला हाउस जो है वो अहम बैठक बना रहा है। तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उनकी वक्फे से मुलाकातें हुई हैं वजीर आला सिंध से। इसके अलावा जो वजीर तवानाई हैं नासिर हुसैन शाह, और इसके अलावा वजीर इत्तलात और जो शर्जील मेमन है उनके साथ ये मुलाकातें हुई हैं, जिसमें सूबे के जो मुख्तलिफ और मजीद स्टेक होल्डर्स हैं उन्होंने मुलाकातें की हैं, जिसमें स्मॉल इंडस्ट्रीज, बिगर इंडस्ट्रीज और उसके अलावा जो शादी हॉल्स हैं, मार्केटें हैं और जो रेस्टोरेंट्स हैं उनके वफूद की भी मुलाकातें हुई हैं। और तमाम तर जो तजावीज़ हैं वो इकट्ठा करके कंपाइल कर लिया गया है, और अब ऐन मुमकिन है कि आज या कल तक में ये तजावीज़ जो हैं वो विफाक को अरसाल कर दी जाएंगी, जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स ने अपने औकातकार के हवाले से वज़ीर आला सिंध से खास तौर पर ये फोकस करने की बात की है कि कराची का जो पैटर्न है लाइफ स्टाइल वो दीगर सूबों और शहरों के मुकाबले में थोड़ा सा मुख्तलिफ है। जो मुख्तलिफ मार्केटें हैं उनके बहुत ताजिरों ने कहा बहुत है कि शुक्रिया हमारे 2 मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन आज के लिए बस, विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।